बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आपका अपना मेज़बान एम ए रहमान न्यूज़ 24 के हवाले से इस वक्त एक ऐसी सियासी और समाजी शख्सियत जिन्होंने हमेशा अवामी मफादात को मद्देनजर रखते हुए आवाम की फलाह व बहबूद के लिए अपना मरकजी और कलीदी किरदार अदा किया। आज नाज़रीन बात करेंगे मजलूम कश्मीरी भाइयों के लिए, और इनके साथ साथ जो हमारे साथ इस वक्त शख्सियत है, कश्मीर सोसाइटी फॉर ह्यूमन राइट्स के सीनियर नायब सदर है। और नाज़रीन, ओहदा कोई ऐसी अहमियत का हामिल नहीं होता, उसके साथ साथ अपना किरदार भी अदा किया जाए तभी जाके अपने ओहदे से वफा होती है। तो नाज़रीन, फराज अहमद खान साहब जो किसी तारफ की मुताज शख्सियत नहीं, इससे पहले भी मतअद्दद बार हमारे न्यूज़ 24 पॉइंट के हवाले से इन्होंने गुफ्तगू की। आज इंटरनेशनल इशू पे हम बात करने जा रहे हैं, कश्मीर के मजलूम और मजबूर लाचार उन भाइयों के लिए जिनका एक पाकिस्तान के एक शाहराह की हैसियत से जाने और पहचाने जाते हैं। तो नाज़रीन, एक बहुत ही अहम इशू जो गुज़श्ता दिनों टीवी की जीनत बना, तमाम अखबारात में चीखती चराती जो है वो खबरें रंग लाई। तो नाज़रीन, इन खबरों के पीछे अगर कश्मीर ह्यूमन राइट्स सोसाइटी के सीनियर नायब सदर फराज अहमद खान साहब की खिदमात को नज़रअंदाज किया जाए तो ये सितम बलाए सितम ना होगा। तो नाज़रीन, फराज अहमद खान साहब आज हमारे साथ मौजूद हैं, जिनसे हम बात करेंगे कि कश्मीर के मजलूम मासूम मुसलमानों के लिए नाज़रीन आटा और बिजली के नरखों में यकदम कमी, इसके पीछे क्या राज था, क्या बात थी, कौन से महरक़ात थे। तो आज हम फराज अहमद खान साहब की ज़ुबानी न्यूज़ 24 पॉइंट की वसात से अपने नाज़रीन को आगाह करेंगे। तो हमारे साथ रहिएगा। फराज अहमद खान साहब का हम शुक्रिया अदा करते हैं, एक मरतबा फिर उन्होंने न्यूज़ 24 पॉइंट के लिए अपना कीमती और गुनगुन मसरूफियात में से वक़्त निकाल कर हमारा साथ दिया। नाज़रीन, मैं अपने यहाँ पे नाज़रीन को बताता चलूँ जो कि टूरिज्म एसोसिएशन के भी ये सीनियर नायब सदर के तौर पे अपनी खिदमत सर अंजाम देते हैं। तो नाज़रीन, हमारे साथ रहिएगा। जी फराज अहमद खान साहब, क्या अच्छा है सर? अस्सलाम वालेकुम सर। सबसे पहले तो आपका शुक्रिया कि आपने हमें अपना कीमती वक्त से आगाह किया। तो नाज़रीन, सबसे पहले मेरा सवाल फराज अहमद खान साहब आपके साथ ये है कि कश्मीर सोसाइटी फॉर ह्यूमन राइट्स के प्लेटफार्म से आप अपने कश्मीरी भाइयों के मजलूम मुसलमानों के लिए भी आप खिदमत सर अंजाम देते हैं। गाय बगाए एम्बुलेंस का एक ख्वाब था जो पूरा हो गया और उस ख्वाब ने एक हकीकत का रूप धारा। तो सर, इसके बाद आप नेक्स्ट प्लान ऑफ एक्शन क्या है? वालेकुम सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सर, सबसे पहले तो लाहौर 24 न्यूज़ का सबसे बड़े शुक्रिया अदा करता हूँ कि ये मेरा कश्मीर सोसाइटी फॉर ह्यूमन राइट्स और जो आजकल इशू चल रहा है इसको उजागर करने में आप लोगों का, मुझसे ज़्यादा आप लोगों का हाथ है। ये हाथ ना होता तो आज कश्मीर में लोग अपनी जो जिद्दोजहद की उसकी आज़ादी की परचम ना लहरा रहे होते। जो काम उन्होंने इस वक्त कर दिया है ये 72 साल तारीख में कभी नहीं हुआ। वो हुआ जिसमें कोई सियासी मुदाखलत नहीं थी। सब आवाम अपने बल बोते पे निकली और अपना मनमोहन मामलात को पाए तकमील पर पहुँचते हुए वापस अपने घरों पर पहुँची, जिसमें हमारे कई बच्चे इस दुनिया को छोड़ के चले गए। और उन्होंने शहादत के आखिरी कलामात उनके ये थे कि हमने जो शहादत दी है वो हक पे दी है और उसका इंशाल्लाह हमें एक दिन हमारा आज़ादी का परचम ज़रूर उठेगा। जिस तरह आज हमें हमारी 2 मुतालबात मानेंगे 72 साल के अंदर, इंशाल्लाह सारे मुतालबात मानेंगे, जिसमें मैं जनाब जरदारी साहब, सदर साहब आसिफ जरदारी साहब का शुक्रिया अदा करता हूँ कि उन्होंने भी आइन टाइम पे बड़ा हाथ हमें मदद की हमारी। और जनाब मोहतरम शहबाज शरीफ साहब का, जो शहबाज शरीफ साहब ने भी आइन टाइम पे हमारा इतना साथ दिया और उन्होंने एकदम इम्प्लीमेंट करके हमारा साथ दिया। और जनाब वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर को रिक्वेस्ट की कि जो मुतालबात हैं इनके फिल फॉर माने जाएँ। उन मुतालबात ने जैसे आपको बताया कि हमारा सबसे बड़ा मुतालबा था कि हमारी बिजली है हमें महंगे दामों क्यों सेल की जा रही है। उन्होंने कहा कि इनको सस्ते दामों 3 रुपये यूनिट हमें मिली है
اور آٹا جو آٹا باہر ہاں مہنگا تھا، ہمارے پاس اپنی مل ہے، ہمارے پاس اپنی گندم، سب کچھ ہونے کے باوجود اتنی مہنگائی اور اتنا مہنگے داموں آٹا مل رہا تھا، وہ 2,000 روپے کا من آٹا جو ہمیں ہمارے مطالبات پورے ہوئے. آپ لوگوں کا شکریہ کہ آپ لوگوں نے اتنا بڑا اقدامات کیا اور ہماری بات کشمیری انٹرنیشنل ہیومن رائٹ تک پہنچائی، جنہوں نے ہمارے مطالبات کو مانے. اچھا سر، یہ تو بات ہو گئی آٹا اور بجلی کی قیمتوں میں کمی کے حوالے سے. تو سر کشمیر ہیومن رائٹس جو آپ کی سوسائٹی ہے، اس سوسائٹی پہ آپ نے کام کیا، ایمبولینس کا آپ کا خواب پورا ہوا، تو سر اب اس کے بعد آپ نے نیکسٹ کیا اپنا لایا عمل تیار کر رہے ہیں کشمیر کی عوام کے لیے؟ سر ہمارا نیکسٹ جو لایا عمل ہے کشمیر سوسائٹی فار ہیومن رائٹس کے لیے، سب سے بڑا ہم لاہور میں ایک کشمیر سوسائٹی فار ہیومن رائٹس کے پلیٹ فارم پہ ہم ایک ہاسپٹل تیار کر رہے ہیں. وہ بڑی کوشش ہے کہ 1 سال کے اندر ہمارا ہاسپٹل تیار ہوگا. اور سلائی مشین لوگوں کے بچیوں کے لیے جو غریب بچے ہیں، اس کو ہم اگلے سال اپنا جو اینول پروگرام ہوگا، سب بچوں کو سلائی مشین کشمیر سوسائٹی فار ہیومن رائٹس کے پلیٹ فارم پہ سب کو، کشمیر سوسائٹی کے ہیومن رائٹس کے پلیٹ فارم پہ سب کو فری سلائی مشین دی جائیں گی. اچھا سر، لاہور ہوٹل ٹورزم ایسوسی ایشن کے سینئر نائب صدر کے طور پہ بھی آپ ہوٹل انڈسٹری میں ایک نمایاں مقام رکھتے ہیں. آپ کا عزت و احترام کی نگاہ سے دیکھا جاتا ہے آپ کو. تو سر موجودہ سیاسی دور میں انتخابات ہو چکے، اس میں جو ہے ہوٹل انڈسٹری کا مستقبل آپ کس نظر سے دیکھتے ہیں؟ سر الحمدللہ ثم الحمدللہ، جیسے کہ ہر بندے کی پچھلے جو بھی اینکر ہے یا مہمان ہے، میزبان مہمان دونوں کا ایک ہی سوال تھا کہ سر کاروباری حالات کیسے ہیں. وہ چاہے تاجر لیول بڑا ہو یا تاجر لیول ہوٹل انڈسٹری سے تعلق رکھتا ہو. ہوٹل انڈسٹری سے تعلق رکھنے والے کا بھی یہی سوال ہوتا تھا کہ جیسے سر الیکشن ہوں گے الحمدللہ اللہ کے شکر سے ہمارا کام بہتر ہوگا. ماشاءاللہ اللہ کے لاکھ لاکھ شکر ہے. مریم نواز صاحبہ بہت اچھا کام کر رہی ہیں اور اپنی دن رات تنگ و دو کر رہی ہیں. ان تنگ و دو کے توسط سے الحمدللہ، جیسے کہ ہم نے اس ماہ میں 2 مرتبہ پیٹرول سستا ہوا، کل رات کو بھی سستا ہوا، 2-4 دن 10 دن پہلے بھی سستا ہوا. اور ماشاءاللہ جس تنگ و دو سے پرائم منسٹر شہباز شریف صاحب اور مریم نواز صاحبہ ہماری چیف منسٹر کام کر رہی ہیں، الحمدللہ کام میں بہتری ہی آ رہی ہے. اچھا سر، حسب معمول نیوز 24 کے حوالے سے آپ ہمارے ناظرین کو کشمیر سوسائٹی فار ہیومن رائٹس کی طرف سے ہوٹل ٹورزم انڈسٹری، جو کہ آپ سینئر نائب صدر بھی ہے، اس حوالے سے آج آپ کیا پیغام دینے جا رہے ہیں اس خوشی کے موقع پر، جبکہ آٹا اور بجلی کی قیمتوں میں جو ہے وہ کمی واقع ہوئی؟ میں ایک ہی پیغام دینا چاہ رہا ہوں کہ میں کشمیر سوسائٹی فار ہیومن رائٹس کے پلیٹ فارم پہ آ جائیں، جموں کشمیر لبریشن فرنٹ کے پلیٹ فارم پہ آ جائیں یا ہوٹل انڈسٹری کے پلیٹ فارم پہ آ جائیں. میرا ایک ہی پیغام ہے کہ محنت کریں. محنت کی ایک دن کامیابی محنت کا قدم چومتی ہی چومتی ہے. اور الحمدللہ جیسے کہ ہم لوگ کام کر رہے ہیں اپنے شعبے میں، آپ اپنے شعبے میں کام کر رہے ہیں، ہم اپنے شعبے میں کام کر رہے ہیں. جو بندہ اپنے شعبے میں کام کر کے توکل اللہ کرتا تو اللہ تعالیٰ ہر محنت والے بندے پہ کامیابی کے قدم اس کو ضرور چومتی ہے. جی ناظرین، یہ تھے فراد احمد خان صاحب، جو کہ بڑی ہی معصومانہ انداز میں اس خوشی کے جو موقع پر نیوز 24 سے گفتگو کرتے ہوئے اپنے ناظرین کو پیغام دینے جا رہے تھے کہ محنت کام اور لگن جو ہے وہ انسان کے قدموں کو جو ہے چومنے پر مجبور ہو جاتی ہے. تو کامیابی اور کامرانی انسان کی محنت پہ ہے. تو ہر انسان کو جو ہے وہ محنت کا دامن نہیں چھوڑنا چاہیے. اسی کے ساتھ اپنے میزبان ایم اے رحمان کو نیوز 24 سے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.